तेरा नाम रहेगा। जो बात लोग तो शक्ल नहीं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे इंतहाई मुअज़्ज़ज़ गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुली साहब, मेरे सदर पाकिस्तान की मोहम्मद इरशाद बादशाह साहब, मेरे बहुत ही इज्जतमंद जनरल सेक्रेटरी जिनको हम शाजी खान कहते हैं, और मेरे बाकी जो लोग हैं यहाँ पे, और सबसे बढ़कर मेरा बेनज़ीर खानदान, मेरे पीपल्स पार्टी का खानदान जो यहाँ भी है और वहाँ भी है, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आप सबकी हिम्मत को और बहादुरी को सलाम पेश करती हूँ कि इतने खराब मौसम के बावजूद आप सब यहाँ आए हैं और इस जो है जलसे में आपने शिरकत की है। और मैं अपने बहुत ही अजीज प्यारे भाई सैयद अहमद शाह को फिर से वेलकम करती हूँ कि जश्न माँ रोशन अपने घर वापस आए हैं, हम इनको वेलकम करते हैं। बातें तो बहुत सारी हैं, लेकिन मैं जल्दी आपके साथ जो मेन बातें हैं वो ये करूंगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ एक पार्टी नहीं है। जैसे मैंने कहा, ये खानदान है, हम उस खानदान के फर्द हैं, उस आपस में जुड़े हुए हैं। हमारी गम खुशी में हम एक दूसरे के साथ हैं। अपनी जब तकलीफ आती है हम उसमें भी सब इकट्ठे हैं, साथ हैं। जैसे मेरे भाइयों ने जिक्र किया है कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा फिर से जो है कुदरती आफत की जद में है। हमारे तमाम तर हमदर्दियाँ, हमारी तमाम तर वसाइल जो है वो हमारे उन बहन भाइयों के लिए है। इंशाअल्लाह ताला मैं और हमारे सदर साहब, हमारे बाकी जो लोग हैं, हमारे गवर्नर साहब, सब वहाँ उस इलाके में जाएंगे, उन लोगों के साथ बैठेंगे, उनके मसले जो है वो सुनेंगे और जहाँ तक हल हो सकते हैं वो करेंगे उनको हल। लेकिन मैं आपको ये जो है ना, ये जो इस वक्त ये सैलाब आया है, हमारे लिए एक लम्हा फिक्रिया है। क्यों लम्हा फिक्रिया है? ये सैलाब 2010 में भी आया था, ये सैलाब 2022 में भी आया था, ये सैलाब आज फिर जो है हमारे सरों पे खड़ा है। लेकिन ये जो सूबाई हुकूमत है हमारी नाअहल नालायक, ये कहाँ है? ये इनका फर्ज है। देखिए, जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने लोगों का, अपने वर्करों का, अपनी अवाम का ख्याल करती है, तो हम कोई मुबालगा आराई नहीं करते। 2022 के सैलाब ने बहुत तबाही की, बहुत तबाही की। हमारे मालाकंड में बहुत तबाही की उसने। लेकिन आपने देखा वो सैलाब जब उसने रुख किया सिंध का, सूबे सिंध का, तो वहाँ हुकूमत थी सूबाई जो खड़ी थी अपने लोगों के साथ। वो कौन सी हुकूमत थी? वो सिंध की हुकूमत थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। वहाँ 20 लाख घर बन रहे हैं और काफी दे चुके हैं। हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उन घरों की जो है मलकियत उन खवातीन को दे चुके हैं जिनके घर तबाह हुए थे। हमारे सूबे में हमें क्या मिला है? आपको कुछ मिला है? आप जो इधर सब बैठे हैं, आपको मिला है कुछ? सिवाय बेरोजगारी के, सिवाय दहशतगर्दी के, और सिवाय एक ये है कि कैदी नंबर 804। भाई कैदी नंबर 804 अदालतों का सामना करे। हमने इसलिए हमारे लोग जो हैं, सादा लोग हैं, पिछले 13 साल से एक अजाब झेल रहे हैं। हमारी बस हो गई है। अब आप भी कहें कि आपकी भी बस हो गई है। हाथ उठा के कहें कि हमारी बस हो गई है। अब हमने सैयद अहमद शाह की शक्ल में, आपकी नाती में और पूरे
پختونخوا میں اپنا آج سے یہ مشن شروع کرنا ہے. ہم نے پیغام پیپلز پارٹی کا گھر گھر پہنچانا ہے اور لوگوں سے کہنا ہے کہ جاگ جاؤ. یہ ضروری نہیں ہے جیسے ہمارے قائد ذوالفقار علی بھٹو شہید نے کہا تھا کہ یہ کوئی قانون نہیں ہے کہ غریب ہمیشہ غریب رہے. اور جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آتی ہے وہ بہتری لاتی ہے, روزگار لاتی ہے, روزگار کے ساتھ ساتھ لوگوں کا احساس کرتی ہے. اور جس پروگرام کے تحت میں آج جس کا ایک منصب میرے پاس ہے جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے, یہ بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ یہ جو خواب ہے یہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کا ہے. یہ خواب انہوں نے کب دیکھا, یہ سوچ ان کی کب تھی جب وہ جلاوطنی میں تھی, جب وہ دبئی میں جلاوطنی کی زندگی گزار رہی تھی. وہاں اس پروگرام کے خد و خال بنائے گئے. ابھی آپ دیکھیں نا کچھ لوگ جب مصیبت میں ہوتے ہیں ان کو اپنے سوا کچھ نظر نہیں آتا ہے نا, ایسا ہی ہماری لیڈر وہ عظیم لیڈر وہ اس وقت اپنی تکلیف کے وقت آپ کا سوچ رہی تھی, ہمارا سوچ رہی تھی. قدرت نے وہ ان کو اجازت نہیں دی, وہ ہم سے چلی گئی, شہید کر دی گئی, لیکن ان کا خواب پورا کیا صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب جو آج بھی صدر پاکستان. اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو ہے وجود آیا اور اس سے جو ہے اس وقت 1 کروڑ خواتین پاکستان کے طول و عرض میں اس سے ان کو مل رہی ہے, مدد مل رہی ہے. تو یہ اتنا بڑا کارنامہ کس کا ہے, کس کا ہے بتائیں. آپ لوگ کیوں نہیں بولتے تھے؟ جب بولنے کا وقت ہوتا ہے تو نام لو پاکستان پیپلز پارٹی. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کارنامہ ہے, یہ بے نظیر بھٹو شہید کا کارنامہ ہے, اور یہ آصف علی زرداری صدر پاکستان کا کارنامہ ہے. دیکھیں جنگیں تو بہت لڑی جاتی ہیں. ایک جنگ ہمارے فوجیوں نے لڑی اور ہمارا سر فخر سے بلند کیا. آج بھی ہم جو ہے خوشی اس طرح 14 اگست کو ہم نے منائی, خوشی ہماری دوبالا تھی کیونکہ ہم نے بھارت کو شکست دی. سرحدوں پہ بھی جنگ لڑی گئی اور نظریے کی بھی جنگ لڑی گئی. نظریے کی جنگ کس نے لڑی؟ بلاول بھٹو زرداری نے لڑی. پورے پاکستان کا جو موقف تھا وہ کس نے دنیا کے سامنے پیش کیا؟ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے. وہ شیر بن کے کھڑا ہے اور اس نے پاکستان جو انڈیا کا جھوٹ تھا, جو انڈیا کا پروپیگنڈا تھا, اس کی نفی کی. تو یہ لیڈر آپ کو بڑی قسمت سے ملتے ہیں, ان کی قدر کریں. بھٹو صاحب بڑی قسمت سے ملے تھے, ہم نے کھو دیے. بی بی شہید بڑی قسمت سے ملی تھی, ہم سے چھن گئی. اب ہمارے پاس ایک موقع ہے, آخری موقع ہے, وہ ہے زرداری کی ہے. اس کو ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے الیکشن میں احمد شاہ صاحب بھی جیتیں گے, میرے سارے بھائی جو ہے کینڈیڈیٹس ہیں پیپلز پارٹی کے وہ بھی جیتیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنے چیئرمین کو کیا بنائیں گے؟ وزیر اعظم پاکستان. وزیر اعظم بالکل. تو یہ کچھ باتیں ہیں, میں سمجھ سکتی ہوں کہ آپ لوگ اس وقت تھک چکے ہیں, کافی اور لوگوں نے بھی بات کرنی ہے, لیکن جس طرح میرے بھائی نے کہا, یہ میرا وعدہ ہے کہ میں جانے سے پہلے کاغان کا دفتر کا افتتاح کر کے جاؤں گی. اور آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جب میں نے 1 سال پہلے یہ منصب سنبھالا تو میں صدر پاکستان, جیسے کہ میں نے کہا کہ اس پروگرام کے بانی ہے, آج بھی وہ صدر پاکستان ہے اللہ کے فضل و کرم سے. اور وہ میں تو سمجھتی ہوں کہ وہ ولی ہے, کیونکہ انہوں نے جو یہاں باتیں ہوئی نا, انہوں نے کہا تھا کہ ان کو یہ خود گریں گے, ہمیں ان کو گرانے کی ضرورت ہے. تو آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ گرنے والے خود گر چکے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ جب میں نے ان سے ملاقات کی اس کے چارج دینے کے بعد, تو انہوں نے مجھ سے صرف 2 باتیں کی. ایک بات انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ جو مالی امداد ہے یہ بڑی شفافیت
कटौती ना हो, और दूसरा ये है कि इज्जत और एहतराम से अदायगी हो। मेरी बहनें, मेरी माएँ, मेरी बेटियां जब अपना ये हक लेने जाए तो उनको इज्जत से उनका हक दिया जाए। तो उसी पे हम 1 साल से काम कर रहे हैं। और इसी सिलसिले में आपको बताना चाहती हूँ कि जो तहसील बालाकोट है, आपकी जो तहसील है, इसमें जब मैंने ज्वाइन किया तो 4000 खानदान इस प्रोग्राम से मुस्तफीद हो रहे थे। हमने टीमें भेजी, सर्वे टीमें, जो आज जैसे आप कह रहे हैं हम फिर से भेजेंगे, अब उनकी तादाद 4000 से बढ़ के 12000 तक हो चुकी है और इंशाल्लाह ये और भी बढ़ेगी। तो मेरा आपसे वादा है, लेकिन मेरा एक आपसे जो है ना एक उम्मीद भी है, एक रिक्वेस्ट भी है कि जैसे आज जो आज इस जलसे में शामिल हुए हैं, एक खवातीन का प्रोग्राम भी होना चाहिए अलग से, जिसमें हमारी बहनें, बेटियां और माएँ वो शिरकत करें, ताकि वो 50% वोट जो है ना वो हमारी खवातीन का भी है। तो वो वोट भी हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए लेना है और मिलकर लेना है। इंशाअल्लाह। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।